अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह का शुक्र है हम भी ठीक है। और नवंबर का महीना है, सर्दियों की पहली बारिश हुई आज। मौसम बड़े खुशगवार हो गया। अब कुछ इलाकों में तो सर्दियां शुरू हो चुकी हैं, लेकिन यहाँ तो गर्मी थी और मौसम बारिश के बाद काफ़ी खुशगवार हो गया, ठंडा ठंडा सा। और हमें सर्दियों की ना बड़ा हमें इंतज़ार होता है सर्दियों के, कब आएगी सर्दी और कब हम जो है ना स्वेटर और जैकेट्स और ये चीज़ें पहनेंगे। क्योंकि यहाँ वैसे पहनी नहीं जाती ना, सर्दियाँ इतनी होती नहीं है कि हम स्वेटर पहने और जैकेट्स वगैरह, लेकिन बस वो शौक़ होता है। तो जैसे ही बारिश हुई तो सबसे पहले जहन में बस स्वेटर्स और सर्दियों के कपड़े और वो सब के बस अब निकालने का टाइम हो चुका है इन चीज़ों का। तो बस अब सारे वो चीज़ें निकालेंगे अलमारियों से। स्कूल जैसे बच्चे जाते हैं तो उनके लिए भी स्वेटर वगैरह निकालें, क्योंकि सुबह के वक्त जो है ना सर्दी होती है, दिन के वक्त तो फिर गर्मी होती है, लेकिन सुबह सुबह जिस वक्त बच्चे जाते हैं ना तो काफ़ी ठंड होती है। और इसके अलावा आज मैं खुश बहुत ज़्यादा हूँ, बहुत ज़्यादा। तो बारिश की वजह से भी, बारिश की वजह से तो खैर मैं होती खुश हूँ, हमेशा ही खुश होती हूँ, लेकिन जो असल रीज़न है तो वो ये है कि मेरे एक वीडियो पर बहुत सारे व्यूज़ आए हैं, काफ़ी सारे, मेरे लिए तो बहुत ज़्यादा हैं वो। क्योंकि पहले तो मैं जब 100 व्यू आते थे किसी भी वीडियो पर तो बड़ी खुशी होती थी कि वाह 100 व्यूज़ आ गए। फिर जब 500 तक पहुंच गए तो फिर उसकी खुशी अलग थी। और फिर मैं बड़ा हैरान होती थी कि पता नहीं लोगों को किस तरह 1K तक जो है ना व्यूज़ आ जाते हैं। तो फिर जब वो भी आ गए तो उससे भी बड़ा ही खुशी हुई, बहुत एक्साइटमेंट हुई। और अब तो माशाल्लाह से एक वीडियो पर मेरे आए हैं तकरीबन 10K से ऊपर हो चुके हैं, 12K तक जो है ना उस पर व्यूज़ आ चुके हैं। और ये मेरे लिए बड़ी ही खुशी की बात है और बहुत बड़ी बात है मेरे लिए। और उस वक्त इतनी मुझे एक्साइटमेंट हो रही थी क्योंकि व्यूज़ खुद ही बढ़ रहे थे, बढ़ रहे थे, बढ़ रहे थे। बड़ा ही मुझे खुशी महसूस हो रही थी उस दिन। और पूरी रात मुझे नींद नहीं आई। इस खुशी के मारे ना मुझे नींद, बार बार मैं चेक कर रही थी कि कितने हो गए, कितने हो गए। तो बस वो कहते हैं ना कि गम की जो रात होती है तो उस रात नींद नहीं आती, और खुशी की रात कौन सोता है। तो वाकई में मैं उस दिन, मतलब उस रात में सोई ही नहीं, बार बार मैं मोबाइल चेक कर रही थी कि अब व्यूज़ कितने हो गए, कितने हो गए। तो बड़ी ही एक्साइटमेंट हो रही थी। और लोगों के तो आते हैं, मिलियंस तक व्यूज़ आते हैं और ये, और हम तो बस ये भी हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा है। और इंशाल्लाह हो सकता है फ्यूचर में, क्या पता वो भी फिर आ जाए। अल्लाह करे कि ऐसा हो। और बस आप लोगों की जो है तो सपोर्ट चाहिए, इसी तरह से वीडियो को देखते रहिए। अच्छा, और दूसरी बड़ी बात जो मतलब खुशी की है मेरे लिए वो ये कि मेरी जो वीडियो है सिर्फ पाकिस्तान में नहीं देखी जा रही, बल्कि यूनाइटेड स्टेट में, यूनाइटेड किंगडम में, यूएई में, इंडिया में और सऊदीया में और कनाडा में, इन कंट्रीज़ में भी देखी जा रही है। तो मुझे ना इस बात की बड़ी खुशी थी और मैं उनको थैंक्स भी बोलना चाहूँगी कि उन्होंने मेरी वीडियो को देखा। और प्लीज़ आप सब्सक्राइब भी कर दिया करें, तो बड़ी आपकी मेहरबानी होगी, बड़ा से चैनल हमारा ग्रो होगा थोड़ा और हमें जो है तो मोटिवेशन मिलेगी। तो चैनल को ना लाजमी सब्सक्राइब कर दिया करें, वीडियो को लाइक भी किया करें। और बस अभी जैसे मौसम बदल रहा है तो जो मौसम है इसके असरात हमारे मूड पर भी पड़ते हैं। तो जैसे मैं तो खैर अभी बड़ी काफ़ी एक्साइटमेंट मुझे हो रही थी, खुशी मुझे फ़ील हो रही थी, लेकिन जैसे जैसे फॉल सीज़न आता है, फिर विंटर आता है, तो कुछ लोग ना इसमें उदास रहना शुरू कर देते हैं। और शायद हर किसी के मूड को थोड़ा बहुत ये मौसम जो तो अफेक्ट करते हैं। क्योंकि जैसे अगर आप पोइट्री भी सुनो तो उन्हें भी शायद ये चीज़ें अफेक्ट करती होंगी ना, तो इस वजह से ज़्यादातर पोइट्री आपको उदासी और इस तरह से ना इसके रिलेट मिलेगी। उदास शामें, सर्द रातें और इस तरह की ना। तो ये अभी अभी मुझे पता चला है कि जैसे सीज़नल डिप्रेशन भी होती है, जैसे कि ज़ुकाम, नज़ला ज़ुकाम होता है और सीज़न के रिलेट, मतलब सीज़न से रिलेटेड। तो इसी तरह से सीज़नल डिप्रेशन भी होता है। जब मौसम बदलते हैं ना तो कुछ लोग इस तरह होते हैं कि वो थोड़ा उदास, ज़्यादातर सर्दियों में इस तरह के ना उदास रहना शुरू हो जाते हैं, उनका मूड जो है ना थोड़ा चेंज हो जाता है। और कुछ लोगों का जो है तो फिर स्प्रिंग में उनका मूड इस तरह हो जाता है, कुछ लोगों का समर में इस तरह से हो जाता है।
تو اس کو کہتے ہیں سیزنل ڈپریشن، اور یہ میرے علم میں ابھی تھوڑا تھوڑا جیسے اضافہ ہوا ہے، تو میں نے سوچا آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کروں کہ اس طرح بھی ہوتا ہے۔ اور جیسے کہ بارش ہو رہی ہے، نومبر کا مہینہ ہے، تو میرا بھی دل چاہ رہا ہے کہ میں بھی تھوڑی سی پوئٹری جو ہے تو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں۔ تو وہ کچھ ایسی ہے کہ وہ درجن بھر مہینوں سے صدا ممتاز لگتا ہے، نومبر کس لیے آخر ہمیشہ خاص لگتا ہے۔ بہت سہمی ہوئی صبح اداسی سے بھری شامیں، دوپہریں روئی روئی سی، وہ راتیں کھوئی کھوئی سی، گرم دبیز ہواؤں کا، وہ کم روشن اجالوں کا، کبھی گزرے حوالوں کا، کبھی مشکل سوالوں کا، بچھڑ جانے کی مایوسی، ملن کی آس لگتا ہے، نومبر اس لیے شاید ہمیشہ خاص لگتا ہے۔ تو یہ تھی نومبر سے ریلیٹڈ تھوڑی بہت پوئٹری جو میرے نظروں کے سامنے گزری، مجھے اچھی لگی اور میں نے آپ لوگوں کو سنا دی۔ میری پوئٹری نہیں ہے، لیکن مجھے یہ بھی نہیں پتہ کہ یہ کس کی پوئٹری ہے۔ تو اس طرح ہوتا ہے کہ کبھی کبھی ہمارے نظروں کے سامنے کوئی چیز گزرتی ہے، جیسے پوئٹری ہو گئی یا کوئی پوسٹ ہم نے پڑھ لیا، وہ ہمیں اچھا لگ جاتا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ وہ ہماری زندگی سے ریلیٹ ہوتا ہے، تو ہمارا اسے کوئی لینا دینا نہیں ہوتا، لیکن بس صرف یہ کہ وہ ہمیں اچھا لگ جاتا ہے، تو ہم یا تو پوسٹ کر دیتے ہیں یا سنا دیتے ہیں، جیسے کبھی میں نے یہ سنایا۔ اور دوسری بات یہ کہ جیسے کہ نومبر ہے تو آج چھٹی تھی، خوشی کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ چھٹی تھی، علامہ اقبال ڈے تھا، تو پہلے تو میرے نہیں ہوتا تھا نا اس طرح، لیکن اس بار انہوں نے چھٹی دی ہے، تو پوئٹری تو ہمیں علامہ اقبال کی کرنی چاہیے۔ اور اب تو آپ کو جیسے کہ چھٹی بھی مل گئی ہے، اتنی بڑی بات ہے، تو پھر آپ کو ایک نہ ایک شعر تو لازمی آپ کو آنا چاہیے، اگر نہیں آتا تو میں سنا دیتی ہوں، اور یہ آپ نے یاد رکھنا ہے ہمیشہ اپنی زندگی کے لیے، اپنے مطلب یاد کر کے رکھنا ہے پوری زندگی۔ عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں، نظر آتی ہے ان کو اپنی منزل آسمانوں میں، نہیں تیرا نشیمن قصر سلطانی کے گنبد پر، تو شاہی ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں پر۔ تو علامہ اقبال کے جو شعر تھے تو وہ زیادہ تر جیسے یوتھ کو نا موٹیویٹ کرنے کے لیے تھے، تو اس میں بھی اگر آپ غور کرو تو اس میں ایک بڑی گہری بات ہے۔ ویسے تو ہم بس اوپر سے پڑھ لیتے ہیں کہ ہاں بس، لیکن جب ہم اس پہ سوچتے ہیں نا تو کتنی گہری بات اس میں چھپی ہوئی ہے۔ مطلب عقابی روح، مطلب جو عقاب ہوتے ہیں نا تو وہ تو آسمانوں میں اڑتے ہیں، تو اس طرح کی روح جذبہ جب انسان کے اندر بیدار ہوتا ہے تو پھر وہ بھی چاہتا ہے کہ میں کچھ کروں، کچھ کر گزروں، کچھ ایسا کروں کہ بس زمانہ یاد رکھے۔ تو اس طرح نا، اور اس کے لیے پھر وہ پوری جان لڑا دیتا ہے، محنت کرتا ہے، کوشش کرتا ہے، اور انسان کی جو فطرت ہے تو وہ ہے بھی ایسی کہ وہ کچھ نہ کچھ کرنا چاہتا ہے، یعنی فضول بیٹھے رہنا انسان کی فطرت نہیں ہے، بلکہ وہ کچھ نہ کچھ کرنا چاہتا ہے۔ تو اگر اسٹوڈنٹ ہو اور آپ نے کچھ ابھی سے جیسے آپ سوچ رہے ہو کہ مجھے کچھ کرنا ہے زندگی میں، تو جو سب سے پہلا سٹیپ ہے تو وہ آپ کی پڑھائی ہے۔ تو سب سے پہلے تو آپ نے اس پر توجہ دینی ہے کہ بس میں نے شروع کرنے ہیں، ابھی سے شروع کرنی ہے پڑھائی، مطلب کل سے نہیں۔ اگر ہم جب کل کرتے رہتے ہیں نا، پھر وہ کل کبھی آتا ہی نہیں ہے۔ تو جو بھی آپ نے کرنا ہے ابھی سے کرنا ہے، کہ بس میں نے ابھی سے محنت شروع کرنی ہے۔ اور میرا یہ یقین ہے کہ جب ہم محنت کرتے ہیں نا تو اس کا صلہ ہمیں کسی نہ کسی صورت میں نا ضرور ملتا ہے۔ جس چیز کے لیے ہم محنت کر رہے ہوتے ہیں، ہو سکتا ہے کہ وہ ہمیں نہ بھی ملے، لیکن اللہ اس کے بدلے ہمیں کوئی نہ کوئی چیز ضرور دیتا ہے۔ اسی طرح دعائیں ہیں اور اسی طرح سے محنت ہے، ان دونوں چیزوں پر جو ہے نا پکا بلیو ہونا چاہیے۔ اگر وہ دعا قبول نہیں ہوئی تو اس کے بدلے اللہ کچھ نہ کچھ اور ضرور بہتر دے گا۔ اور ابھی میرے ذہن میں نا بہت ساری باتیں آ رہی ہیں کہ میں یہ بولوں گی، لیکن ابھی بس میری ویڈیو ختم ہونے والی ہے تو وائس اوور میں کر رہی ہوں۔ تو بس یہ تھی آج کی ویڈیو، اگر اچھی لگے تو لائک کرے، شیئر کرے اور میرے چینل کو سبسکرائب کرے، اور یہ جو علامہ اقبال کا شعر ہے نا اس پر سوچے اور اپنی زندگی کا مقصد بنائیں۔ اللہ حافظ۔